बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। पाकिस्तान में इस वक्त एक बात की बहुत ज़्यादा बाज़गश्त है और वो ये कि नवाज़ शरीफ वापस आ रहे हैं या नहीं। मुस्लिम लीग नून के कुछ लोग जो पहले भी दावे करते थे, जिनमें जावेद लतीफ़ साहब सर फ़हरिस्त हैं, उन्होंने कहा कि सितंबर में नवाज़ शरीफ साहब वापस आ जाएंगे। लेकिन अब सवाल ये है कि नवाज़ शरीफ अगर वापस आएंगे तो उनका मुस्तक़बिल क्या होगा। अभी तक जो पाकिस्तान में कानून है, जो राइजुल वक्त कानून है, उसके मुताबिक नवाज़ शरीफ अगर वापस आते हैं तो उन्हें सीधा जेल जाना पड़ेगा। इस पर भी बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही है कि कोई ऐसी सूरत हाल बना दी जाए कि नवाज़ शरीफ अगर वापस आएँ तो जाती उम्रा को सब जेल का दर्जा दे दिया जाए और नवाज़ शरीफ वहाँ पर क़याम करें, और वहाँ से फिर जब उनका घर सब जेल होगा तो उनको बहुत सी छूट मिल सकती है। जिस तरह होता है कि आप एक बाज़ाब्ता जेल में जब कैद हों तो वो सिलसिला कुछ और है, या किसी और क्वार्टर को या किसी और जगह को सब जेल करार दिया जाए तो उसमें किसी न किसी किस्म की छूट या आसानी आपको मुयस्सर होती है। बहरहाल ये सारी डिस्कशन है, लेकिन नवाज़ शरीफ की वापसी की राह हमवार हो रही है। और नवाज़ शरीफ की वापसी की राह इसलिए भी हमवार हो रही है कि जब इमरान खान की हुकूमत को भेजा गया 9 अप्रैल को, जब शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए, तो उसके बाद से लेके अब तक के जो मुआशी हालात थे वो खासे गंभीर थे। ऑल्दो अभी जो बड़े मुआशी इशारिये हैं उसमें कुछ बेहतरी आना शुरू हो गई है, और ये हुकूमत जूं वक्त गुजारती जाएगी, ये तवक्को की जा रही है कि हुकूमत मजबूत होती जाएगी और इमरान खान के जो मुतरादिफ़ किस्म के बयानिए हैं उनको किसी हद तक कमज़ोरी का सामना करना पड़ेगा। लेकिन जो ज़िमनी इंतख़ाबात थे उन्होंने एक आप कह लें कि हकीकी आईना दिखाया मुस्लिम लीग नून को, और फिर उसके बाद से लेके अब तक जो मुस्लिम लीग नून के अंदर के मामलात हैं उनकी यकजहती और उनमें यगानगत एक ही सूरत में मुमकिन है कि नवाज़ शरीफ पाकिस्तान में बैठ के सियासत करें। अपनी सियासी बक़ा को मद्देनज़र रखते हुए नवाज़ शरीफ साहब ये सोच रहे हैं, ये फ़ैसला कर रहे हैं कि अब उन्हें पाकिस्तान आना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ नवाज़ शरीफ मौजूदा हालात का फ़ायदा उठाते हुए ये भी तवक्को कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह वो फिर से सिस्टम का हिस्सा बन जाएं, क्योंकि अभी तक वो पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन लड़ने के लिए अहल नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला था उस पर उनकी जो रिव्यू पटिशन थी कि जब उनको एक झूठे एविडेविट की बुनियाद पे सादिक व अमीन वो नहीं रहे थे, उनको नाअहल करार दिया गया, और उसमें जो रिव्यू पटिशन थी वो हक भी वो इस्तेमाल कर चुके हैं। अब आईनी कानूनी तौर पर तो कोई तरीका और अदालत के अंदर नहीं बचता है। बाकी जो उनके नैब कोर्ट के मामलात थे, 2 मुकदमात में उनको सज़ा हो चुकी, उनकी अपीलें भी चल रही हैं, लेकिन उन अपीलों पर मज़ीद समाअत तब हो सकती है जब वो वापस पाकिस्तान आ जाएं, क्योंकि अभी तक वो इश्तिहारी हैं। इन हालात में अब नवाज़ शरीफ वापस आते हैं तो वो सिस्टम का कैसे हिस्सा बनेंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। उसके लिए क्या कुछ हो रहा है, और मौजूदा हालात में नवाज़ शरीफ की जो वापसी का सिलसिला है, इसमें अगर आइन के आर्टिकल 62-63 में कोई तरमीम की जाती है तो फिर इमरान खान को इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला आने के बाद जो एक नाअहली की तलवार उन पर लटक रही है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उनके लिए भी फ़ायदेमंद हो जाएगा। फिर वो कड़वा घूंट इमरान खान शायद ना पिएँ या वो कश्त ना काटें जो नवाज़ शरीफ काट चुके हैं। इसलिए अब हल क्या हो कि इमरान खान पे भी ये तलवार लटकती रहे और इसके साथ साथ नवाज़ शरीफ साहब की वापसी भी हो जाए। इसको लेकर जो हुकूमती क्वार्टर्स हैं और बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून के जो कानूनी हलके हैं वो खासी चाराजोई कर रहे हैं। बहुत से हवाले ये दिए जा रहे हैं, बरतानवी पार्लियामेंट के बहुत से हवाले पड़ोसी मुल्क भारत की पार्लियामेंट के दिए जा रहे हैं, जिसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों को अंडू कर दिया था। और अब हमने ये देखा कि पाकिस्तान में कुछ मामलात तो ऐसे हैं, जिस तरह अगर कोई कत्ल की सज़ा हो जाती है, किसी को कत्ल की सज़ा में उसको सज़ाए मौत सुना दी जाती है और सुप्रीम कोर्ट भी उसकी रिव्यू पटिशन को भी खारिज कर देती है, तो पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक सदर पाकिस्तान के पास एक रहम की अपील की जाती है और सदर पाकिस्तान के पास ये इख्तियार होता है कि उस रहम की अपील को एक्सेप्ट करते हुए वो उसकी सज़ा को बदल दें, वो उसकी सज़ाए मौत को उम्र कैद में भी बदल सकते हैं। लेकिन जो मामलात हमारे दीगर हैं और बिलखुसूस जो कानून साज़ों से मुताल्लिक़ हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा हवाला आइन के आर्टिकल 62 और 63 का दिया जाता है, सदाकत का, अमानत का, दयानत का दिया जाता है, अहलियत का दिया जाता है, इन मामलात में ये इख्तियार सदर पाकिस्तान के पास भी नहीं है। अभी जो राइजुल वक्त पाकिस्तान का आइन है उसमें मौजूद जो क़वानीन हैं, जो इदारा जाती और महकमा जाती जो कानून हैं,
وہ کسی قسم کی یہ چھوٹ نہیں دیتے کہ پاکستان کی پارلیمان، خواہ وہ صوبائی حکومت ہو، صوبائی اسمبلی ہو، خواہ وہ قومی اسمبلی ہو، خواہ وہ سینٹ ہو یا وہ صدر پاکستان ہو، وہ ان معاملات میں جا کر کسی مجرم کی سزا کو معاف کر سکیں یا سپریم کورٹ کے فیصلے کو انڈو کیا جا سکے۔ اب جو امپورٹنٹ بات ہے، جو خبر ہے اس سارے معاملے میں، وہ یہ ہے کہ اس وقت جو مسلم لیگ نون اور حکومتی اتحاد کے قانونی ماہرین ہیں، وہ اس بات پہ غور کر رہے ہیں کہ ایسی قانون سازی کر دی جائے کہ پارلیمنٹ کو یہ اختیار حاصل ہو کہ وہ سپریم کورٹ کی سزا کو انڈو کر سکے۔ اب اس میں یہ بھی ہے کہ کیا کوئی طریقہ ایسا نکالا جائے کہ کچھ قوانین بدل دیے جائیں، لیکن جو آئینی اور قانونی ماہرین ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے لیے آئینی ترمیم کی ضرورت ہوگی۔ اب آئینی ترمیم کے لیے نمبرز کیسے پورے کیے جائیں، یہ بھی ایک سوال ہے۔ 2/3 جو پارلیمنٹ کی اکثریت ہے اس کا ہونا بڑا ضروری ہے۔ اب یہ ضمنی انتخابات کے جو نتائج آئیں گے، یہ باتیں بھی بڑی امپورٹنس رکھتی ہیں۔ بہرحال یہ کچھ صورتحال نکالی جا رہی ہے نواز شریف صاحب کی واپسی کے لیے، اور یہی بڑی الارمنگ بات ہے۔ پاکستان تحریک انصاف بظاہر تو اس کی مخالفت کر رہی ہے، لیکن اگر 62-63 میں بھی ترمیم ہوتی ہے یا اس طرح کی بھی کوئی صورتحال ہوتی ہے تو یہ پاکستان میں جتنے سیاستدان ہیں یہ ان کے لیے بڑی فروٹفل ہوگی۔ عمران خان بظاہر اس کی مخالفت کریں گے، عوام کے سامنے وہ اپنا نہ جھکنے والا نہ بکنے والا بیانیہ رکھیں گے، لیکن ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ انڈر دا ٹیبل پی ٹی آئی بھی کسی نہ کسی سرٹن پوائنٹ پہ جا کے اس پہ راضی ہو جائے گی۔ اب اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا ہیں؟ اب اس کے سائیڈ ایفیکٹس یہی ہیں کہ جو بات کی جاتی ہے کہ جو بڑے لوگ ہیں، جو اشرافیہ ہے، ان کے لیے قانون اور ہے، ان کے لیے انصاف کا پیمانہ اور ہے، ان کے لیے انصاف کی ترکڑی میں پلڑا جب وہ چاہتے ہیں تو بھاری ہو جاتا ہے، جب وہ چاہتے ہیں تو ہلکا ہو جاتا ہے، اور جو عام لوگ ہیں، جو غریب لوگ ہیں، جو پاکستان کے زیادہ تر عوام ہیں، ان کے لیے انصاف، قانون کا پیمانہ یا معیار اور ہے، اس میں کوئی دو رائے بھی نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ قانون سازی کر دی جاتی ہے، اگر ایسا کوئی قانون بن جاتا ہے تو پھر ہمیں یقینی طور پر یہ سوچنا ہوگا کہ پاکستان کے اندر یہ بات بالکل پتھر پہ لکیر کی طرح ثبت ہو جائے گی، ثابت ہو جائے گی کہ واقعی جو اشرافیہ ہے، جو امراء ہیں، جو رؤساء ہیں، ان کے لیے پاکستان کے اندر قانون اور ہے۔ وہ جب چاہیں قانون کو اپنے حق میں بدل دیں، وہ جب چاہیں اپنے آپ کو اہل کروا دیں، وہ جب چاہیں اپنے آپ کو نااہلی اپنی ساتھ لے کر چلتے رہیں۔ یہ وہ تمام معاملات ہیں جس پہ خاصی بات چیت ہو رہی ہے، لیکن ظاہر ہے یہ سیاسی گر ہیں، سیاستدان اس کا بھی کوئی نہ کوئی ایسا طریقہ کار یا ایسا حل نکال لیں گے کہ پاکستان کے عوام ان کی بھی کہیں نہ کہیں جا کے کسی نہ کسی معاملے پہ تشفی ہو جائے۔ ان سارے معاملات پہ جو بات چیت ہو رہی ہے، اس پہ غور و خوض کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف واپس آئیں۔ نواز شریف بھی یہ کہتے ہیں کہ مجھے لیول پلینگ فیلڈ کا وہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جس طرح عمران خان بالکل فری ہیں ٹو سپیک، بالکل فری ہیں ٹو کنٹیسٹ دی الیکشن، اسی طرح مجھے بھی موقع دیا جائے اور پھر میں اکیلا ہی عمران خان کا مقابلہ کر لوں گا۔ دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اگر اس کی پوزیشن کو ہم دیکھیں تو وہ بڑے اچھے طریقے سے انجوائے کر رہے ہیں۔ تقریباً اب 15واں سال شروع ہونے جا رہا ہے، ایک صوبے میں مسلسل ان کی حکومت ہے، اور یہ ان کے لیے یقینی طور پر بڑی فائدہ مند بات ہے۔ پھر وفاق میں بھی ان کی وہ پوزیشن ہے کہ وہ جب چاہیں جس طرف اپنا وزن ڈال دیں، وہ اقتدار میں آ جائے یا اقتدار سے باہر ہو جائے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو اگلے 5 سال کی سیاست ہے وہ بھی اسی طرح رہے گی۔ وفاق میں آئندہ آنے والے ٹینیور میں بھی ان کے پاس اتنی نشستیں ہوں گی کہ وہ جب چاہیں جس طرف اپنا وزن ڈالیں گے وہ حکومت بنا لے گا، جہاں سے وزن اٹھا لیں گے وہ پلڑا ہلکا ہو جائے گا اور دوسرے پلڑے کا وزن زیادہ ہو جائے گا۔ وہ بھی اس معاملے میں کہیں نہ کہیں یہ چاہے گی کہ وہ ایسا کردار ہی ادا کرے کہ ان کا جو یہ سلسلہ ہے، جو وہ صوبے میں بھی حکومت انجوائے کر رہے ہیں، وفاق میں بھی جو پوزیشن ہے، سینٹ میں بھی ان کا جو سٹیٹس ہے، وہ اس کو انجوائے کرتے رہیں اور ان کا نظام چلتا رہے۔ لیکن قانون کی، آئین کی بہت زیادہ بات کی جاتی ہے، آئین کی پاسداری کی بات کی جاتی ہے۔ جو لوگ آئین کے علمبردار ہیں وہ آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، وہ سویلینز کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، وہ پھر آئین جو ہے اس کے ساتھ جمہور کو جوڑتے ہیں، اور جمہور سے مراد پاکستان کے عوام ہیں۔ ڈیموکریسی کی بات کی جاتی ہے، جمہوریت کی بات کی جاتی ہے، ود دی پبلک، بائی دی پبلک، فور دی پبلک، یہ ساری باتیں کی جاتی ہیں۔ لیکن اگر ایسی قانون سازی ہوتی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں
کہ یہ پرسن اسپیسیفک لاس بنیں گے، اس کا فائدہ چند گھرانوں کو تو ہو سکتا ہے، چند مخصوص لوگوں کو تو ہو سکتا ہے، چند مخصوص شخصیات کو تو ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان کے عوام کو اس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ آج سے اتنا ہی، فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔